नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिनु तरदौनहा हब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फ़ी सबीलिही फ़तरब्बसू हत्ता यातियल्लाहु बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल कौमल फ़ासिकीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हम्द व सलात के बाद मेरे निहायत ही मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम सामीन कराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल और उसकी तौफ़ीक़ से सूरत तौबा की आयत नंबर 24 पढ़ने की हम सआदत हासिल कर रहे हैं, जिसमें खालिक़ क़ुद्दूस जल्ला वाला ने 4 करीबी रिश्तों का ज़िक्र किया और 4 उन चीज़ों का ज़िक्र किया जिनसे फ़ितरतन इंसान महब्बत करता है। खालिक़ क़ुद्दूस जल्ला वाला ने इस आयत मुक़द्दसा के अंदर अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से और अपने आप से और जिहाद से महब्बत करने का हुक्म फरमाया। खालिक़ क़ुद्दूस जल्ला वाला ने वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाया, ऐ मेरे महबूब, आप इन्हें अपनी ज़ुबान अतहर से फरमा दीजिए, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम, कि अगर तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारे बेटे और तुम्हारे भाई और तुम्हारी बीवियाँ और तुम्हारा ख़ानदान कबीला जो है, इस में से अगर किसी से भी तुम ज़्यादा मोहब्बत करते हो, मेरी मोहब्बत को नज़रअंदाज कर देते हो, मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत को नज़रअंदाज कर देते हो और जिहाद की मोहब्बत को तुम नज़रअंदाज कर देते हो, तो इनसे तुम मोहब्बत करते हो। वह अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा, और वो तुम्हारा जो कमाया हुआ माल है तुम उसे अगर महबूब समझते हो। व तिजारतुन तख़शौना कसादहा, वो तिजारत जिसके नफ़े और नुकसान का तुम्हें ख़दशा रहता है, अगर तुम उससे मोहब्बत करते हो। व मसाकिनु तरदौनहा, और तुम्हारे पसंदीदा हसीनो जमील घर जिनसे तुम फ़ितरतन मोहब्बत करते हो। अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूली, अगर ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं मेरी ज़ात और मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात से तुम्हें महबूब हैं और मेरी राह में जिहाद करने से ज़्यादा महबूब हैं, तो फ़तरब्बसू हत्ता यातियल्लाहु बिअम्रिही, तो फिर मेरे हुक्म का इंतज़ार करो। और साबिक़ा उम्मतों की अगर तारीख़ पढ़ते हैं तो ये बात रोज़े रोशन की तरह आया हो जाती है कि जितनी भी उम्मतें गुज़री हैं, उन्हें जब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ये हुक्म मिला कि फ़तरब्बसू, कि अल्लाह के हुक्म का तुम इंतज़ार करो, तो उनके ऊपर अल्लाह के अज़ाब का नुज़ूल हुआ। तो कहा गया कि अगर तुम्हें ये 8 चीज़ें जो हैं अल्लाह से, अल्लाह के प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से और अल्लाह की राह में जिहाद करने से ये ज़्यादा महबूब हैं, तो फिर फ़तरब्बसू हत्ता यातियल्लाहु बिअम्रिही, अल्लाह के हुक्म का तुम इंतज़ार करो। अगर ये सारी की सारी चीज़ें तुम्हें अल्लाह और उसके प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से और उसकी राह में जिहाद करने से महबूब हैं, तो फिर अल्लाह का हुक्म का तुम इंतज़ार करो। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फ़ासिकीन, और अल्लाह जो है वो फासिक कौमों को कभी भी हिदायत नहीं अता फरमाता। इस आयत मुक़द्दसा में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की महब्बत का तज़किरा फरमाया गया। इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि कोई भी बंदा दुनिया में, जहान में कोई मुअज़्ज़ज़, कोई अज़ीज़, कोई माल, कोई चीज़ को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महबूब ज़्यादा समझे, तो वो बारगाह इलाही में मरदूद है और उसे अल्लाह तबारक व तआला अपनी तरफ राह ना अता फरमाएगा और उसे अज़ाब इलाही का इंतज़ार करना चाहिए। अल-अयाज़ु बिल्लाहि ताला। महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि तुम में कोई भी उस वक़्त तक ईमान के कामिल दर्जे को नहीं पहुँच सकता। इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस हदीस मुबारका को नकल फरमाया, फरमाते हैं कि ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना
احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی بھی بندہ ایمان کے کامل درجے کو اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ وہ حضور علیہ السلام سے تمام چیزوں سے بڑھ کر حضور علیہ السلام سے محبت کرے۔ گویا کہ ایمان کا معیار یہ قائم کیا گیا ہے کہ کامل ایمان والا ہوتا ہی وہ ہے جو امام الانبیاء علیہ السلام سے محبت کرتا ہے۔ قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ ترغیب اور تنبیہ کا وہ بندہ مستحق ہے جو اس آیت مقدسہ کو پڑھنے والا ہے، اور اس آیت مقدسہ کو پڑھنے کے بعد بھی اگر کوئی بندہ حضور علیہ السلام کو دیگر چیزوں سے محبوب نہیں سمجھتا ہے تو پھر ایسے بندے کے لیے یہی حکم ہے جو رب کائنات جل وعلا نے اپنی لا ریب کتاب کے اندر ارشاد فرمایا فَتَرَبَّصُوا حَتَّىٰ يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، اس کو اللہ کے حکم کا انتظار کرنا چاہیے۔ وہ حکم جو ہے کس انداز کے ساتھ اس کے اوپر اس کا نزول ہوگا، وہ عذاب کی صورت میں اس کے اوپر اللہ کا حکم نازل ہوگا، جب تک کہ کوئی بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہ کرے، حالانکہ حضور علیہ السلام کی محبت جو ہے ایمان والوں کے اوپر فرض قرار دی گئی ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ امام الانبیاء علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص میں 3 باتیں ہوں گی اس نے ایمان کی حلاوت کو پا لیا۔ پہلی بات یہ ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہر چیز سے بڑھ کر محبت کرے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کسی سے محبت کرے، تیسری بات یہ ہے کہ کفر کی طرف لوٹنے کو اس انداز سے برا سمجھے جس طرح آگ میں ڈالے جانے کو بندہ برا سمجھتا ہے۔ گویا کہ اس حدیث مبارکہ کے اندر یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے کہ امام الانبیاء علیہ السلام کی محبت جو ہے ہر چیز سے مقدم ہونی چاہیے۔ حضرت سعد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولایت اور آپ کی حکومت اور تمام حالات میں نہیں دیکھتا، اپنی جان کو ان کی ملک میں نہیں دیتا، تو وہ حضور علیہ السلام کی سنت کی شرینی کو نہیں چکھے گا، کیونکہ امام الانبیاء علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون عندہ احب الیہ من نفسہ، کہ تم اپنی ذات سے بڑھ کر مجھ سے محبت کرو۔ وہ بندہ اس وقت تک ایمان کے کامل درجے کو نہیں پا سکتا ہے جو بندہ اپنی ذات سے بڑھ کر، حضور نے فرمایا، مجھ سے محبت نہ کرے۔ ساری چیزوں سے، اپنی ذات سے، اپنی مال سے، اپنی جان سے، اپنی اولاد سے، کائنات کے اندر ہر وہ چیز جس کو انسان محبوب سمجھتا ہے اس سے بڑھ کر امام الانبیاء علیہ السلام سے محبت ہے۔ اس آیت مقدسہ کے اندر اللہ رب العزت نے ترغیب بھی ارشاد فرمائی اور تنبیہ بھی عطا فرمائی کہ جو بندہ میرے احکامات کو پڑھنے کے بعد میرے محبوب علیہ السلام سے محبت نہیں کرتا ہے یا حضور کی محبت کو نظر انداز کر دیتا ہے تو اس کے لیے تنبیہاً کہا گیا کہ فَتَرَبَّصُوا حَتَّىٰ يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، وہ اللہ کے حکم کا انتظار کرے۔ اور جو حضور سے محبت کرتا ہے اس کے لیے پھر اللہ رب العزت کی طرف سے انعام و اکرامات ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضور کی محبت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔